बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातु व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़िज़ सामीईन व नाज़रीन, पहले पार्ट के अंदर हमने मिरक़ात शरीफ की एक हदीस के हवाले से शाबान की 15वीं रात की फ़जीलत को आवाम के सामने, आपके सामने बयान किया था। और मुला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने और इसके अलावा इमाम ज़ुबैदी रहमतुल्लाह अलैह जो 1205 हिजरी के बहुत बड़े आलिम गुज़रे हैं, उन्होंने नवाफिल का भी तरीका लिखा इत्तिहाफ़ उस्सादतिल मुत्तक़ीन जिल्द नंबर 3 के अंदर। तो मुला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि शाबान की 15वीं रात को इबादत में बेइंतहा सवाब मिलता है। तो आज पार्ट नंबर 2 के अंदर हम इस चीज़ को आपके सामने रखते हैं कि इस रात इबादत पर एहतमाम करना और जमा होना कितना बड़ा सवाब है। तो आइए आपको मैं बताता हूँ, ये मेरे हाथ में मौजूद है अशरफुल फतावा ज़ेरे सरपरस्ती हज़रत मौलाना मोहम्मद उबैदुल्लाह और हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान अशरफ़ी और ज़ेरे इंतज़ाम हज़रत मौलाना हाफ़िज़ फ़ज़लुर रहीम अशरफ़ी, नाज़िम तालीमात व नायब मोहतमीम जामिया अशरफिया लाहौर। ये उलमा देवबंद का बहुत बड़ा फतवा है अशरफुल फतावा, और लिखने वाला कोई आम मौलवी नहीं है, इसका देवबंद मसलक के अंदर एक किस्म का नाम है। तो ये मेरे पास मौजूद है और इसका सफ़ा नंबर है 162। ये लिखते हैं, सवाल हुआ शाबान की 15वीं रात के मुताल्लिक। फिर जवाब देता है, शाबानुल मुअज़्ज़म की 15वीं रात बाबरकत रातों में से अहदीस मुबारका में इसकी फ़जीलत बयान की गई है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात के मुताल्लिक बयान फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल निस्फ़ शाबान की रात 15वीं रात को आसमाने दुनिया पर जलवा अफरोज़ होती हैं और कबीला कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा इंसानों की मग़फ़रत फरमाते हैं। एक दूसरे मौका पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात के मुताल्लिक फरमाया, इस रात में क़ियाम करो और इसके दिन में रोज़ा रखो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त गुरूब शम्स के वक़्त आसमान दुनिया पर नुज़ूल फरमाते हैं और इरशाद फरमाते हैं, है कोई मग़फ़रत तलब करने वाला ताकि मैं उसे माफ़ करूं? है कोई रिज़्क़ का मुतलाशी ताकि मैं उससे रिज़्क़ अता करूं? है कोई मुसीबत ज़दा मैं उसकी मुसीबत को दूर करूं? चुनाचा तुलुए फ़जर तक यही सदा लगती रहती है। इसी तरह अहदीस मुबारका में मनक़ूल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात कब्रिस्तान तशरीफ़ ले गए और मुर्दों के लिए बख्शिश की दुआ मांगी। कब्रिस्तान भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए। इन अहदीस से मालूम हुआ इस रात में इबादत का एहतमाम करना, इस रात इबादत का एहतमाम करना और इसके दिन में रोज़ा रखना साबित है। मुअज़्ज़िज़ सामीईन व नाज़रीन, ये जो आखिर में इबारत है जो अब्दुर्रहीम अशरफ़ी साहब और उबैदुल्लाह साहब और फ़ज़लुर रहीम अशरफ़ी साहब जो कि देवबंद मसलक के बहुत बड़े आलिम हैं, वो कह रहे हैं कि अहदीस से मालूम हुआ, इन अहदीस से मालूम हुआ इस रात में इबादत का एहतमाम करना, इबादत का एहतमाम यानी कि लोगों को जमा करना, इकट्ठा होना, नवाफिल पढ़ना, कुरान शरीफ की तिलावत करना, दुरूद व सलाम पढ़ना, सलात व तस्बीह पढ़ना और इसके रोज़ा रखना, इसके दिन में रोज़ा रखना, ये हदीस से साबित है। यानी कि रात को इबादत करना भी हदीस से साबित है। ये है अशरफुल फतावा। मुअज़्ज़िज़ सामीईन व नाज़रीन, आगे चलते हैं। ये मेरे पास मौजूद है, फतवा कासमिया है और जिल्द नंबर 8 है। ये भी उलमा देवबंद का बहुत बड़ा फतवा है और ये लिखते हैं सफ़ा नंबर 58 पर लिखते हैं, इज्तिमाई इबादत के साथ इज्तिमाई दुआ कर ली जाए तो कबूलियत की ज़्यादा उम्मीद है। ये मुफ्ती शबीर अहमद अल कासमी साहब जो कि देवबंद मसलक से इनका ताल्लुक़ है, बहुत बड़े मुफ्ती हैं। ये कहते हैं कि इज्तिमाई इबादत यानी कि जिस तरह शाबान की 15वीं रात लोग इज्तिमाई तौर पर इबादत करेंगे, जमा होकर इकट्ठे होकर कुरान शरीफ की तिलावत करेंगे, दुरूद व सलाम पढ़ेंगे, तो ये कहते हैं इज्तिमाई इबादत के साथ इज्तिमाई दुआ, कहते हैं कि जब इकट्ठे होकर इबादत करते हो तो इसी तरह इकट्ठे होकर जो दुआ
کی جاتی ہے تو زیادہ قبولیت کی امید ہے. مطلب یہ زیادہ قبولیت کی امید ہے کہ یعنی کہ یہ دعا ضرور قبول ہو جائے گی. اجتماعی عبادت کے ساتھ اجتماعی دعا کر لی جائے تو قبولیت کی زیادہ امید ہے. یہ فتاوی قاسمی ہے، جلد نمبر 8 ہے، صفحہ نمبر ہے 58. آگے چلیں معزز سامعین و ناظرین، اسی طرح یہ فتاوی قاسمی جلد نمبر 11 ہے، اور مفتی شبیر احمد القاسمی صاحب لکھتے ہیں کہ 15ویں شعبان کی رات عبادت کرنا. اور مفتی شبیر احمد قاسمی صاحب صفحہ نمبر 593 پر کہتے ہیں اگر شعبان میں بھی ان دنوں کا روزہ رکھ لیا جائے جس میں 15ویں تاریخ بھی شامل ہے تو مسنون ہوگا. مفتی شبیر احمد القاسمی صاحب کہتے ہیں اگر شعبان میں بھی ان دنوں کا روزہ رکھ لیا جائے جس میں 15ویں شعبان تاریخ بھی شامل ہے تو مسنون ہوگا. آگے کہتے ہیں مفتی شبیر احمد القاسمی صاحب کہتے ہیں ہاں البتہ صحیح احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ ہر مہینے کے ایام بیض کے اعتبار سے شعبان میں بھی ان ایام کا روزہ رکھنا مسنون اور مستحب ہے. مفتی شبیر احمد القاسمی صاحب کہتے ہیں کہ شعبان کی 15ویں رات کی عبادت اور دن کو روزہ رکھنا یہ مستحب ہے. آگے کہتے ہیں لہذا 15ویں شعبان کے روزے کی فضیلت اسی درجے کی ہے. 15ویں شعبان کے روزے کی فضیلت اسی درجے کے جس درجے کی فضیلت ہر مہینے کے 15 تاریخ کو روزہ رکھنے کی ہے. یعنی کہ شبیر احمد القاسمی صاحب کہتے ہیں کہ شعبان کی 15 شعبان کو روزہ رکھنا یہ ثابت ہے اور اس کی فضیلت ہے. تبھی تو کہہ رہے ہیں نا کہ اس کی فضیلت ہے. آگے مفتی شبیر احمد القاسمی صاحب یہ فتاوی قاسمی جلد نمبر 2 ہے، صفحہ نمبر ہے 458 پر یہ بات موجود ہے. ایک سوال کے جواب میں مفتی شبیر احمد القاسمی صاحب جواب دیتے ہیں تاریخ جو متعین کی جائے کسی خاص یوم کے ساتھ مخصوص نہ ہو، مثلا 12 ربیع الاول، شب برات، شب قدر، جمعہ وغیرہ، بلکہ کسی بھی دن وقت متعین کر کے ذکر ولادت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مستحب ہے. اب یہ شبیر احمد القاسمی صاحب کہتے ہیں کہ یہ جو تاریخ مخصوص کرتے ہیں لوگ، یہ نہ ہو، یعنی کہ تاریخ کو لازمی نہ سمجھیں. تو الحمدللہ اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی اس تاریخ کو لازمی نہیں سمجھتے. ایک سہولت کی بنیاد پر ٹھیک ہے اس تاریخ کو ہم مقرر کر دیتے ہیں، ورنہ تاریخ کا مقرر کرنا ہم اس کو ضروری نہیں سمجھتے. تو مفتی شبیر احمد قاسمی صاحب کہتے ہیں کہ ماہ ربیع الاول، شب برات، وہ 15ویں شعبان کی رات یہ بھی ساتھ میں آ رہی ہے. ربیع الاول، شب برات، شب قدر، جمعہ وغیرہ، بلکہ کسی بھی دن وقت متعین کر کے ذکر ولادت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مستحب ہے. یہ مفتی شبیر احمد قاسمی صاحب کہتے ہیں شب برات کی عبادت کرنا یہ مستحب ہے، اور ماہ ربیع الاول کا ذکر ولادت صلی اللہ علیہ وسلم وہ بھی مستحب ہے، شب قدر کی رات عبادت کرنا وہ بھی مستحب ہے. تو معزز سامعین و ناظرین، یہ ہے شب قدر کے شب برات کے حوالے سے کہ اس رات عبادت کا اہتمام کرنا، جمع ہونا، درود و سلام پڑھنا، قرآن شریف کی تلاوت کرنا، یہ کل بھی جائز تھا اور آج بھی جائز ہے، قیامت تک جائز رہے گا. اللہ تعالی ہم سب کو ماہ شعبان کی 15ویں رات کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے.